अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? आज हम बात करेंगे कि कैसे अपने आप को पॉजिटिव रखा जाए और इसको पॉजिटिविटी को कैसे मेंटेन रखा जाए, क्योंकि मोटिवेशन तो हमें मिलती है पर मोटिवेशन होती है थोड़ी देर के लिए, मगर कैसे हम अपने आप को फॉर एवर तादेर इंशाल्लाह कैसे पॉजिटिव रखें। तो अभी आज हम 5 चीज़ों को देखेंगे जो इस्लाम की रूह के मुताबिक देखेंगे कि कैसे अपने आप को निखारें और कैसे अपने आप को पॉजिटिव रखें। तो आए सबसे पहले देखते हैं। पहले बात करेंगे तवक्कल ना की। इसका मतलब क्या है कि आपने हर मुसीबत में, हर मुश्किल में अल्लाह पे ईमान रखना है कि अल्लाह ताला बेहतरी करेगा। एक कुरानी आयत से शुरू करते हैं, और जो अल्लाह पर भरोसा करे इसके लिए वही काफ़ी है। तो ये बहुत बड़ा सबक है कि अल्लाह पे अगर हम भरोसा करेंगे तो अल्लाह ही इंशाल्लाह हमारी मदद करेगा। तो मैंने आपको पहले भी ये बताया है कि जैसा अल्लाह के लिए गुमान करोगे, अल्लाह ताला कहता है कि मैं भी उसके लिए वैसा ही करूँगा। तो आपने अगर मुश्किल में हिम्मत हार दी और हिम्मत खो दी कि मेरे साथ बुरा हो रहा है और मैं बस बर्बाद हो गया हूँ, अगर इस तरह करेंगे तो अल्लाह ताला भी आपको बेयारो मददगार छोड़ देगा। तो मेरी बात याद रखें कि जब भी आप मुश्किल में हो, परेशानी में हो, दुख में हो, हमेशा अल्लाह ताला को याद रखें और अल्लाह ताला को हमेशा सोचें कि इंशाल्लाह वो हमारे साथ है और अल्लाह ताला बेहतर करेगा। और अपने माइंड में रखें तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह इससे आपके गम बहुत कम होंगे, बहुत कम होंगे। दूसरी बात, शुक्र अदा करना। शुक्र अदा करना एक बहुत ही बड़ा अमल है हमारे इस्लाम में कि अल्लाह ताला की कुरानी आयत है कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। तो मेरे भाइयों, याद रखना है कि हमेशा शुक्र आपने अपने दिमाग में रखना है। हमेशा जब भी आप सुबह उठें, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्हम्दुलिल्लाह। जब आप कोई भी आपके साथ कुछ बुरा भी हो, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा हो तब तो अल्हम्दुलिल्लाह करना ही करना है। अल्लाह ताला कहता है कि मैं आपको आज़माऊँगा माल देकर। अल्लाह ताला कभी हमें पैसा देता है और वो आज़माता है। अब शुक्र कैसे हम अदा करें? क्वेश्चन अराइज़ेज़ कि अल्लाह ताला ने माल दे दिया, अब हम बोले अल्हम्दुलिल्लाह। बेशक ये बहुत ज़रूरी है, मगर इसके अलावा अल्लाह ताला के रास्ते पे हम उस माल को खर्च करें। जो गरीब, जो डिज़र्व करते हैं, उनको हम ज़रूर दें ताकि उनकी उनकी मुश्किलें ख़त्म हो, ताकि अल्लाह ताला का हम इस तरीके से शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला तूने हमें दिया, हम भी रिटर्न में तेरा शुक्र अदा कर रहे हैं। और दूसरी बात है, हमेशा हमेशा किसी भी मामले में, अच्छा हो या बुरा हो, अल्हम्दुलिल्लाह आप करें और अल्लाह का शुक्र अदा करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह देखें, आपकी ज़िंदगी में इतनी बरकतें आ जाएंगी कि आप सोच सकते, अल्लाह ताला बढ़ाता ही चला जाएगा, क्योंकि ये अल्लाह का वादा है आपसे कुरान पाक में कि जितना मेरा शुक्र अदा करोगे उतना ही मैं बढ़ाता चला जाऊँगा। और अल्लाह ताला को ऐसे, अल्लाह ताला तो है ही सखी। तो आप एक बार ज़रा करके देखें, इंशाल्लाह देखें आपकी लाइफ कैसे बदलती। तीसरी चीज़ है सब्र, पेशेंस। ये बहुत ज़रूरी है। इसकी पहले कुरानी आयत देख लेते हैं। बेशक सब्र करने वालों को अल्लाह बड़ा इनाम देता है। अल्लाह बड़ा इनाम देगा इंशाल्लाह, मगर इसके लिए आपको सब्र करना है। एक बहुत बड़ी मिसाल है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। उन्होंने हर मरहले पे सब्र का दामन कभी नहीं छोड़ा, अल्लाह पे तवक्कल रखा और सब्र किया। जैसा कि आपको पता ही, हज़रत हाजरा, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को वो मक्का छोड़ आए और वहाँ पे उन्होंने सब्र किया अल्लाह अल्लाह के भरोसे पे। और दूसरा आपको पता है कि जब वो कुर्बानी का, जिस पे ईद मनाते हैं हम, तो उस पे भी एक सब्र का पहलू शामिल है उसके अंदर। तो सब्र इंसान को बहुत ज़्यादा नवाजता है। कभी कभी आप गुस्से में, बेसिकली इस सब्र का मतलब ये है, सब्र का मतलब हर चीज़ में शामिल है। अगर आप गुस्से में हैं और आप गुस्से में उससे बहुत कुछ कहना चाहते हैं और आप कह भी सकते हैं, मगर अगर आप सब्र करेंगे तो आप यकीन करें आप बाद में पछताएंगे नहीं, और आपकी इज्जत भी बढ़ेगी और आपका एक मेयार भी बनेगा और आपके अंदर एक एक पावर आएगी, विल पावर। दूसरी बात ये है, सब्र करने से फ़ायदा ये है कि आप बहुत से जो रिएक्शन आप करने की वजह से आप नुकसान उठा सकते थे, वो आप नहीं नुकसान उठाएंगे। लेट्स सपोज मैं ऑफिस में काम करता हूँ, मेरा बॉस मुझे कुछ कह देता है और मैं गुस्से में जाता हूँ, मैं बोलता हूँ मैं आज ही रिज़ाइन कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता। मगर ये नहीं मैं देख रहा कि अगर मैं रिज़ाइन करूँगा तो बाद में मैं जॉबलेस हो जाऊँगा और फिर मुझे जॉब ढूंढनी पड़ेगी, सारी स्ट्रगल सारी सर पे आ जाएंगी। ठीक है, मैं ऐसा कर सकता हूँ, मैं सब्र करूँ, मैं जॉब हंटिंग करूँ,
مارکیٹ میں اگر مجھے جاب مل جاتی ہے پھر میں ریزائن کروں. یہ صبر کے ساتھ میں نے کیا تو میں نے جاب بھی چھوڑ دی اور دوسرا میں نے جاب ساتھ میں نے لے بھی لی. سکون میں رہیں گے انشاءاللہ. اور چوتھی بات، کوئی بھی مشکل آئے تو مانگنا کس سے ہے؟ اللہ سے. جب بھی مشکل آئے گی آپ نے اللہ کے دروازے پہ چلے جانا ہے اور نماز دعائیں کھل کے کرنی ہے. تو اس کی ایک آیت سن لیتے ہیں. اور اللہ سے مدد طلب کرو اور صبر کرو. تو صبر جس طرح ہم نے پہلے ڈسکس کیا، اور مدد، صبر کے دوران مدد طلب کرنی. لیٹس سپوز وہی والی اگزامپل جاب والی. اب کیا ہے کہ میرے فائٹ ہو رہی ہے اور مجھے تنگ کر رہا ہے میرا باس، تو میں کیا کروں گا؟ صبر کروں گا. پہلے تو جا کے لڑوں گا نہیں، جابس ڈھونڈوں گا اور جاب ڈھونڈنے کے دوران اللہ سے دعا کروں گا، اللہ تعالیٰ آپ میری مدد کریں، آپ مجھے مشکلوں سے بچائیں، آپ نے مجھے مطلب کہ یہاں تو اس کا دل نرم کر دیں یا آن دا ادر سائڈ مجھے جاب پرووائڈ کر دیں. اگر اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرے گا آپ کی، تو اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں صورتوں میں جو بھی کرے گا آپ کے لیے اچھا ہی ہوگا. لیٹس سپوز اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کر دیتے ہیں اور آپ کو جاب مل جاتی، تو اس میں اللہ کی مدد بھی شامل ہے. تو مدد ہی اللہ کی شامل ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہمیشہ مدد کرے گا، مگر یہ ہے کہ مانگنا آپ نے ہے. اب ہم اکثر دعائیں کریں. اچھا، اب لاسٹ ہے کہ اللہ سے امید لگانی ہے ہمیشہ رحمت کی. رحمت کی امید اپنے رب سے لگانی ہے اور ہمیشہ کبھی نا امید نہیں ہونا. ٹھیک ہے. اب کیا ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو دیکھیں، ماشاءاللہ آپ کے 2 ہاتھ 2 پاؤں، صحت والی زندگی، ماشاءاللہ کتنے بڑے ہو گئے آپ کے ماں باپ آپ کے سر پہ سایہ تھا، ہر چیز آپ کے اوپر ہے، آپ کو سپورٹ مل رہی ہے. یہ کس کی وجہ سے ہے؟ یہ اللہ کی رحمت آپ پہ. اگر آپ دیکھیں، آپ اللہ معاف کرے، آپ ان میں سے بھی ہو سکتے تھے جو یتیم ہیں. آپ اورفن ایجز میں جائیں، وہاں پہ دیکھیں بیچارے یتیم ہیں. پھر اگر آپ کو اور دیکھنا ہے تو آپ روڈوں پہ جائیں، سگنلز پہ دیکھیں بیچارے جو بھیک مانگ رہے ہیں. کس کا دل کرتا ہے بھیک مانگنے کا؟ جس کے پاؤں کٹے ہوتے ہیں، ہاتھ کٹے ہوتے ہیں، وہ ان پہ مطلب کہ ان کو بھی تو دیکھیں کیسے زندگی گزار رہے ہیں. اور آپ اپنے آپ کو دیکھیں تو آپ کو اس سے بہت پازیٹیو وائبز آئیں گی کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا کرم کیا آپ پہ، اور آپ اپنے آپ کو بڑھا سکتے ہیں، اپنے آپ گرو کر سکتے ہیں. ہمیشہ یہ ہمارے اسلام میں اپنے نیچے والے کو دیکھنا ہے، نہ کہ اوپر والے کو. اوپر والے کو جب بھی آپ دیکھو گے تو آپ ڈی موٹیویٹ ہوں گے. ہمیشہ اپنے نیچے والے کو دیکھنا ہے تاکہ آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ پہ اللہ نے کتنا کرم کر چھوڑا ہے، کتنی بہتری ہے آپ کے اوپر. تو میرے بہنوں اور بھائیوں، ہمیشہ ہمیشہ اللہ کو یاد رکھیں، اور جب بھی کوئی آسانی ہو تب بھی اللہ کا شکر ادا کریں، مشکل ہو، بہت مشکل ہو، تب بھی اللہ کا شکر ادا کریں. انشاءاللہ یہ میری بات یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیاب کرے گا اور آپ کے دل سکون سے بھر دے گا انشاءاللہ. بیسیکلی ہم نے اپنے دل اور دماغ کو اگر سکون میں لے آئے تو میری بات یاد رکھیں، ہم دنیا کا ہر کام کر سکتے ہیں. ہم مسلمان، ہم پاکستانی، ہم ہر چیز کر سکتے ہیں. بس ہمیں صرف اور صرف اپنے آپ کو سکون میں لانا ہے. ہم سکون میں نہیں ہیں. ہم اوپر والوں کو دیکھ کے بہت بے سکونے ہوئے ہیں. ہم نے اوپر جانا ہے، مگر اوپر جانے کے کچھ طریقے ہیں، وہ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کس طریقے سے جانا ہے. مگر سب سے پہلے بیس اسٹرانگ ہونی چاہیے. بیس ہماری یہ ہونی چاہیے کہ ہم نے کس طریقے سے اپنے آپ کو سکون میں لے کے آنا ہے. تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ہو سکتا ہے انشاءاللہ میری وجہ سے کوئی ویلیو ایڈ ہوئی ہو آپ کی زندگی میں. تو دعاؤں میں یاد رکھنا آپ لوگوں نے مجھے خاص طور پہ، اور اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کل انشاءاللہ کوئی نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.